अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूँ शाह हुसैन बंगाश। आज इस ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा हाउ टू बिकम अ पीएचपी डेवलपर, यानी आप पीएचपी डेवलपर कैसे बनोगे और इंटरव्यू में आपसे कौन से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अगर आप दुबई में आना चाहते हो या दुबई में अगर आप ऑलरेडी है तो आपसे कुछ क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो आपसे पूछा जाएगा आपकी स्किल के रिलेटेड। तो इस पर हम बात करेंगे और इसको एक एक को देखते हैं कि कौन सी क्वेश्चन आपसे ज़्यादा पूछा जाता है इंटरव्यू में अगर आप दुबई में रहते हो, क्योंकि मेरा ख़ुद जो एक्सपीरियंस है वो दुबई बेस्ड एक्सपीरियंस है। मैं ख़ुद दुबई में काम करता हूँ, तो इसलिए जो है मैं ये ट्यूटोरियल इसलिए बना रहा हूँ ताकि अगर कोई न्यू पीएचपी डेवलपर हो या कोई न्यू आया है दुबई में, उसको ये पता नहीं कि इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, तो इसके लिहाज से ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने पहले जब इंटरव्यू में जाना है, क्योंकि दुबई का जो पीपल है, जो लोग काम करता है, वो बहुत स्मार्ट लोग है, क्योंकि वो ज़्यादातर लोग जो है वो अपडेट को यानी नई नई चीज़ों को जो है करना चाहता है कि डेवलप करे। तो इसलिए आपने एक फ़र्स्ट जो है एक क्रिएटिव माइंड जो है वो ज़रूरी है कि आप एक क्रिएटिव माइंड बनाओ, क्योंकि ग्रेजुअली दुनिया जो है वो ग्रेजुअली तरक्की करता है। तो आपने क्या करना है, दुनिया के साथ जो चैलेंजेस है उसको अपने आप को फेमिलियर करना है। दूसरा बात जो है, आप जब इंटरव्यू के लिए जाते हो तो आप अपने आप को स्मार्ट शो करेंगे और दूसरा अपना टैलेंटेड शो करेंगे। तो इसमें कुछ बात ऐसा है, जो फर्स्ट आपकी क्वेश्चन है वो तो फर्स्ट आपको ये पता ज़रूर होगा कि पीएचपी जो है, पीएचपी हम क्यों करते हैं और पीएचपी की एडवांटेजेस क्या है और पीएचपी की कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड करता है पीएचपी की प्लेटफॉर्म। तो दूसरा बात ये है कि आपको आपसे पूछा जाएगा कि आपकी एचटीएमएल और सीएसएस का बेस है कि नहीं। फिर आपको बताएगा कि सीएसएस का क्या काम है, एचटीएमएल का क्या काम है। अगर हम फोकस करें एचटीएमएल में, हम स्ट्रक्चर बनाते हैं और सीएसएस में हम उसकी डिज़ाइन करते हैं। जो पीएचपी का काम है वो सर्वर साइड का काम है, क्योंकि हम इसकी जितने भी सर्विसेज के साथ या सर्वर के साथ कम्युनिकेशन करते हैं वो पीएचपी के थ्रू करते हैं। तो इस तरह पीएचपी की फ्रेमवर्क, मुख्तलिफ फ्रेमवर्क से फ्रेमवर्क्स के बारे में पूछा जाएगा कि आपने फ्रेमवर्क का भी यूज़ किया था कि नहीं। फ्रेमवर्क अगर यूज़ किया था तो इस फ्रेमवर्क का क्या मतलब है, जैसे लरावेल फ्रेमवर्क है, कोऑर्डिनेटर है और इस तरह याई फ्रेमवर्क है। तो इस तरह मुख्तलिफ फ्रेमवर्क है। तो आपको ये चाहिए कि आपने फ्रेमवर्क की भी काफ़ी बहुत इम्पोर्टेंट है, आपसे हर इंटरव्यू में पूछा जाएगा फ्रेमवर्क के बाद फ्रेमवर्क के बारे में कि फ्रेमवर्क आपने यूज़ किया कि नहीं। इसके साथ साथ अगर आप हम बैकएंड पर बात करें, जो पीएचपी का बैकएंड साइड है, पीएचपी ऑलवेज जो है वो बैकएंड साइड पर होता है। तो बैकएंड साइड से आपसे पूछा जाएगा मुख्तलिफ इसकी डेवलपमेंट के बारे में कि बैकएंड साइड पर आपने काम किया कि नहीं, और इसका फ्रंट एंड कोड के बारे में बताएगा कि कोड में आपने क्या किया और डिबगिंग कैसे करना है, एरर को कैसे फाइंड करना है। तो इसकी कुछ स्टेप्स, ये बहुत ज़रूरी स्टेप्स है। आपसे पहले जब इंटरव्यू से पहले जाते हो तो आपको चाहिए तो इन चीज़ों को जो है आपने देखना है और इसको क्लियर करना है करेक्टली। और इसके साथ साथ वर्डप्रेस के बारे में आपसे पूछा जाएगा कि वर्डप्रेस के भी किया था कि नहीं। अगर वो उसने एक वेबसाइट दे दिया, वो वेबसाइट आप कन्वर्ट कर सकते हो वर्डप्रेस को कि नहीं। तो इसकी एपीआईज़, मुख्तलिफ एपीआईज़ के बारे में पूछा गया एपीआईज़ जो है वो डेवलप कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। तो इसकी अमेज़न की जो वेब सर्विसेज है, वेब सर्विसेज बहुत इंपॉर्टेंट भी है। ज़्यादातर कंपनी जो है क्या करता है, पीएचपी डेवलपर को हायर करता है, लेकिन वो पीएचपी डेवलपर क्या करता है, वो वेब सर्विसेज बनाता है मोबाइल ऐप्स के लिए और उसकी मुख्तलिफ वेब की जो वेब सर्विसेज हैं वो बनाते हैं। तो आपने क्या करना है, वेब सर्विसेज पर ज़्यादा फोकस करना है। वेब सर्विसेज जो है वो रिलेटेड है मुख्तलिफ एपीआईज़ के साथ, जैसे रेस्टफुल एपीआई है, सोप एपीआई है। अगर आपको पहले यूज़ किया था रेस्टफुल और सोप में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। डिफरेंस ये है कि रेस्टफुल एपीआई जो है ज़्यादातर लोग आजकल रेस्टफुल एपीआई यूज़ करता है, सोप इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करता है, क्योंकि रेस्टफुल एपीआई जो है इजी टू अंडरस्टैंडिंग है और ये जो है बहुत रिलायबल एपीआई है। तो इसलिए लोग जो है इसको यूज़ करते हैं। और सोप जो एपीआई है वो लोग इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करता, क्योंकि इसका कोडिंग जो है वो मुश्किल है और रिलायबल भी नहीं है।
تو یہ جو ہے اس لیے زیادہ لوگ اس کو یوز نہیں کرتا۔ تیسرا جو اور بات ہے وہ ہے نوڈ جی ایس۔ نوڈ جی ایس ہم کو پتہ ہے کہ نوڈ جی ایس جو ہے ایک سرور ہے۔ سرور کے ساتھ آپ نے کیسے کمیونیکیشن کرنا ہے اور سرور کیا ہے، سرورز کے بارے میں، اس کی پوسٹ اور گیٹ میتھڈ کیا کام کرتا ہے۔ لیٹ سپوز میں دو میتھڈ بہت زیادہ یوز ہوتا ہے، ایک پوسٹ میتھڈ ہے اور ایک گیٹ میتھڈ ہے۔ اگر آپ نے سرور سے ڈیٹا کو جو ہے گیٹ کرنا ہے تو ہم اس کے لیے گیٹ میتھڈ یوز کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ادھر سے یا ویب سائٹ سے یا موبائل ایپ سے ڈیٹا سینڈ کرتا ہے سرور کو تو ہم اس کے لیے پوسٹ میتھڈ یوز کرتے ہیں۔ تو اس کی مختلف پروسیس اور اس کے کلاسز کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اور جو امپورٹنٹ بات ہے وہ ہے آبجیکٹ یعنی اوپس کے بارے میں، کہ آپ نے اوپس پر سٹڈی کیا تھا کہ نہیں ہے، کیونکہ اوپس جو ہے ایک بیسک نالج ہے اور بیسک جو ہے بیسک پلیٹ فارم ہے جو آپ کو ضرور ہونا چاہیے کہ آپ کو اوپس کا پتہ ہے اور اوپس کے بارے میں آپ جانتے ہوں۔ اور اس طرح جو لاسٹ کویشچن میں خود جب انٹرویو گیا تھا تو مجھے یہ پوچھا گیا کہ آپ ایکزیمیل کو جانتے ہو اور ایکزیمیل کیا ہے اور ایکزیمیل میں کام کیسا ہوتا ہے۔ تو زیادہ تر آج کل اگر آپ دیکھیں، زیادہ تر جو ایڈوانس لیول کمپنی ہے جو بیک گراؤنڈ میں اس کا ویڈیوز جاتی ہے اور اس کی مختلف اور اس کی جو سلائڈنگ ہوتی ہے امیجز کو، تو یہ مختلف طریقے ہیں۔ ایکزیمیل کا ایک امپورٹنٹ رول ہے ویب ڈیولپمنٹ میں۔ اگر آپ نے ویب ڈیولپمنٹ میں ایکزیمیل سٹڈی نہیں کیا تو ایکزیمیل جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے، اور مجھ سے خود پوچھا گیا ایکزیمیل کے بارے میں، اور جتنا یہ ٹاپک میں نے ڈسکس کیا تھا یہ مجھے خود جتنا انٹرویوز میرا ہو گیا تو اس انٹرویو کی لحاظ سے مجھے پوچھا گیا تھا یہ سب جتنا میں نے بتایا تھا۔ اور آخر میں جملہ بھی آپ کو ہونا چاہیے کہ جملہ کا بھی کوئی اتنا پتہ ہونا ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ جملہ کیا کام کرتا ہے۔ اور اس طرح بوٹسٹریپ کے بارے میں پوچھا جائے گا، یہ بھی جو ہے فریم ورک ہے۔ بوٹسٹریپ کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ یہ کام کیا کرتا ہے اور اس کو ہم کیسے یوز کرتے ہیں، اور بوٹسٹریپ کے ساتھ ساتھ اس کی جو ویب سروسز جو امیزون کی ویب سروسز ہے یا پے پال اکاؤنٹ جو ہے اس کو کیسے ایکسیس کرو گے اور اس کو کیسے امپلیمنٹ کرو گے، کیسے انٹیگریٹ کرو گے ویب سائٹ میں یا موبائل ایپس میں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ان چیزوں کو دیکھنا ہے، اور یہ بہت ضروری بھی ہے اور امپورٹنٹ بھی ہے۔ اگر آپ نے پہلے انٹرویو نہیں کیا تھا تو یہ جو ٹاپکس میں نے بتایا تھا دبئی میں یہ بہت ضروری ہے۔ اگر یو اے ای میں جہاں بھی آپ جابس کے لیے اپلائی کرتے ہوں تو آپ کی سی وی جو ہے وہ اتنا سٹرونگ ہونا چاہیے کہ آپ سوچ بھی نہیں کر سکتے ہو، کیونکہ بہت زیادہ لوگ اپلائی کرتے ہیں جب آپ نے، کیونکہ دبئی کا لوگ جو ہے جابس کم ہے، لوگ بہت زیادہ ہے، پاکستان سے لوگ آتے ہیں، انڈیا، بنگلہ دیش، یعنی دنیا کے 170 ملکوں سے لوگ آتے ہیں اور وہ جابس کے لیے اپلائی کرتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ملٹیپل ٹاسک جو ہے اس کو سولو کرنا ہے، اور ملٹیپل ٹاسک آپ کو یعنی آپ کو سیکھنا ضروری ہے اور امپورٹنٹ بھی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ان سب پر فوکس کرنا ہے، ان سب میں ایکسپیرینس لینا ہے۔ جب آپ نے ایکسپیرینس لے لیا تو میں آپ کو یہ بات بھی کہوں گا کہ آپ جو ہے اپنا کمپنی بھی خود سٹارٹ کر سکتے ہو، اور اگر آپ میں اسکل ہے تب، اگر آپ میں اسکل نہیں ہے تو پھر آپ کو بہت مشکل ہوگا جابس فائنڈ کرنے میں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیٹوریل میں ہم اور بھی اس طرح ٹیٹوریلز ہم بنائیں گے اور پی ایچ پی کے اوپر، اور اپنا ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا آن لائن سافٹ-ٹیک.com کو، تو میں آپ لوگوں کا یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آن لائن سافٹ-ٹیک کو سبسکرائب کرو، کیونکہ یہ جتنا بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز ہے اس پر ہم ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں اور بناتے ہیں ایڈوانس لیول ویڈیوز، تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹیٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔